अलैकुम। मैं हूं मोहम्मद रफ़ीक नवाज़ और आप देख रहे हैं यूट्यूब पर बिजनेस चैनल। प्यारे दोस्तों, मेरी यूट्यूब फैमिली, अक्सर तौर पर मैं यूट्यूब पर इसलिए नहीं आता क्योंकि कारोबार होता है, मसरूफियात होते हैं, और जब मैं आ जाता हूँ और बिजनेस के हवाले से कोई भी वीडियो लेकर आता हूँ, इंशाल्लाह उस वीडियो से आपको बहुत कुछ मिलेगा। तो आज का वीडियो चाहे पुराना कारोबारी है या नया कारोबारी है, कुछ ना कुछ सीखने को ज़रूर मिलेगा। प्यारे दोस्तों, मेरा चैनल बिजनेस पे काम करता रहता है, चाहे वो बिजनेस आइडिया हो, बिजनेस इंफॉर्मेशन हो, बिजनेस हवाले से कोई भी तजुर्बा मालूमात हो, वो हम आपको इस चैनल पर शेयर करते हैं। प्यारे दोस्तों, हमारा मकसद वीडियो बनाना नहीं होता, बल्कि मेरा मकसद होता है, क्योंकि हम ऑलरेडी कारोबारी हैं, हम पर ऐसे ऐसे हालात गुजरे हैं जिसकी वजह से हमने कारोबार की बारीकियां बहुत कुछ देखा है, और हमारा मकसद होता है कि ऐसे लोग जो कारोबार से नवाकिफ है, कारोबार के बारीकियों से उनको मालूमात नहीं है, हमारा मकसद होता है कि जदीद दौर में इन लोगों को हमसे कुछ ना कुछ फ़ायदा ज़रूर मिले। प्यारे दोस्तों, आज के वीडियो का मौजू है कामयाबी। कारोबार में कामयाबी किन लोगों का मुकद्दर बनती है। तो मेरे तजुर्बे के मुताबिक, चाहे कोई नया कारोबारी है, चाहे पुराना कारोबारी है, अगर वो चंद एक तरीके इस्तेमाल करेगा तो मेरे ख्याल में वो ज़रूर कामयाब होगा। वो चंद तरीके क्या है? प्यारे दोस्तों, तरीके तो बहुत हैं, क्योंकि जो तरीके मैं आपके साथ शेयर करूंगा हो सकता है कि इसके अलावा भी तरीके हो, तो वो तरीके आप बुरा न माने। हमारे हौसला अफजाई के लिए, हमारे इल्म में इजाफे के लिए आप भी कमेंट सेक्शन में वो मालूमात हमारे साथ शेयर करें। प्यारे दोस्तों, एक कारोबारी अगर वो अपने कारोबार में कंसिस्टेंसी, अपने कारोबार में मुसलसल तवज्जो देता है, तो वो कारोबारी कामयाब हो, क्योंकि उसका जो तवज्जो है, उसका जो मुसलसल उस काम पे उसका जो फोकस है, ये एक न एक दिन ये कारोबारी आगे निकल जाएगा, क्योंकि वो तवज्जो हटाता नहीं। उसका तवज्जो, उसका जो मुसलसल इस चीज़ पे काम करना है, यही इस बंदे को आगे निकालेगा। कामयाब कारोबारी ऐसे भी करता है कि वो रिस्क लेता है, चाहे वो रिस्क कैलकुलेटेड हो या ऐसा रिस्क है अंधाधुंध रिस्क है। आपको पता होता है कि ये रिस्क मैं लूंगा, मैं कामयाब होऊंगा, ये रिस्क मैं नाकाम हुआ, कितना नुकसान मुझे होगा। तो ऐसे कामयाब कारोबारी रिस्क लेते हैं। जो भी कारोबारी है जिनका तजुर्बा होता है, वो रिस्क इसलिए भी लेते हैं कि उनको पता होता है कि ये रिस्क मैं लूंगा, इंशाल्लाह मुझे अल्लाह ताला इसमें कामयाबी देगा। कामयाब कारोबारी वो हिसाब किताब में गफलत नहीं करता, चाहे वो 1, 10, 50, 100 रुपये, 1000 रुपये बेजा क्यों ना लगे, लेकिन हिसाब किताब अगर कागज़ पे ना हो, मोबाइल में ना हो, अपने जहन में ज़रूर रखता है। देखें, जो चीज़ें मैं आपके साथ शेयर करूंगा, अगर आप इसके मुखालिफ जाते हो, मसलन हिसाब किताब नहीं रखते, मुसलसल कंसिस्टेंसी, फोकस, रिस्क, ये चीज़ें आप में नहीं है, इसके मुखालिफ आप जा रहे हैं, तो इसका मतलब ये आप अपने कारोबार के साथ धोखे में। प्यारे दोस्तों, जिस तरह कारोबार के लिए रिस्क ज़रूरी है, इस तरह कारोबार के लिए इखलाक, कुछ न कुछ सरमाया,
کاروباریوں کے ساتھ لین دین آپ کا بہتر تعلقات ہونا چاہیے. جیسے ایک زنجیر ہوتا ہے وہ آپس میں ملا ہوتا ہے، تو آپ بھی کاروباریوں کے ساتھ کچھ اس انداز میں خود کو ملا دو تاکہ آپ کا کاروبار دیوالیہ نہ ہو جائے. کاروبار جو کامیاب کاروباری ہے وہ اپنے کاروبار کو پورا وقت دیتے ہیں. پورا وقت کتنا ٹائم ہے؟ مزدور تو 8 گھنٹے کام کرتا ہے. آپ کا اپنا کاروبار ہے، آپ 8 گھنٹے کام نہ کرے 10 کرے، 10 نہ کرے 12 کرے، 12 نہ کرے 13 کرے، آپ کا فائدہ ہے. آپ جتنا زیادہ ٹائم دیں گے وہ کاروبار آپ کو اتنا ہی سہولیات دے گا. لیکن اگر آپ یہ رونا دھونا کریں گے کہ بھائی کاروبار نہیں ہے، حالات بہتر نہیں، ان چیزوں کے لیے بیٹھیں گے تو آپ کبھی بھی کامیاب نہیں ہوں گے. بہت سارے کمپنیاں دیکھے، نیشنل ملٹی نیشنل کمپنیاں پاکستان میں جو آج کل ملٹی نیشنل کمپنیاں ہیں، چاہے وہ کوئی بھی ہے، پاکستانی جو کمپنیاں ہیں، اسرائیل والے الگ بات ہے، پاکستانی کمپنی کی بات میں کر رہا ہوں. تمام تر کمپنیاں اس حالات کے باوجود اپنا کام جاری رکھے ہوئے ہیں. کامیاب کاروباری میں یہ بھی ہوتا ہے کہ وہ ایماندار ہوتا ہے، بے ایمانی نہیں کرتا. مثلا ایک گاہک نے آپ سے ایک چیز خریدی، اس کا وہ چیز بھول گیا، تو وہ 2 دن بعد ہفتے بعد جب آئے گا تو آپ نے اس چیز کو اس ایمانداری سے لٹانا ہوگا. یہ ایمانداری بھی دیکھنا ہوگا کہ بھائی ایک چیز میں آپ کو منافع ہے 100 روپے مناسب منافع ہے، آپ 300-400 منافع نہ لیں کیونکہ چھوٹی چیز ہے. اگر آپ زیادہ منافع لیں گے تو یہ ظلم آتا ہے. وقت طور پر تو آپ آگے نکل جائیں گے لیکن آپ کا ضمیر آپ کو ملامت کرے گا. آپ کا ضمیر آپ کو یہ بتائے گا کہ بھائی آپ نے ظلم کیا. لیکن اگر آپ کا ضمیر مر گیا ہے تو میرے خیال میں شاید ملامت نہ کرے. تو حرام کا پیسہ کاروبار میں نہ لگائے، نہ حرام کا پیسہ جمع کرے. انصاف، ہمدردی کاروبار کو اس انداز سے کرے کہ میں لوگوں کی خدمت کر رہا ہوں. پھر دیکھے خود کو کہ اللہ تعالیٰ آپ کو کس مقام پہ لے جاتا ہے. جو بھی بندہ اپنے کاروبار کے ساتھ مخلص ہے، لوگوں کے ساتھ مخلص ہے، کبھی بھی اس کاروبار کو آپ نے دیوالیہ نہیں دیکھا ہوگا. کبھی اس کا کاروبار آپ نے خراب ہوتے نہیں دیکھا ہوگا. ہاں یہ الگ بات ہے، کاروبار میں طرح طرح کی چیزیں آتے ہیں. مندی، تیزی. مندی مثلا نقصان دہ ایام ہوتے ہیں، سودا نہیں ہوتا ہے. تیزی سپیڈ ہوتا ہے. تو چاہے مندی ہو تیزی ہو، آپ نئے کاروباری ہو بڑے کاروباری ہو، کوشش ضرور کرے. کوشش کرے، باقی نتیجہ اللہ پہ چھوڑ دے. لیکن یاد رکھے حوصلہ آپ نے نہیں ہارنا. کاروبار میں اتراؤ چڑھاؤ، گرمی سردی، تکلیف، لوگوں کی باتیں، بہت کچھ آپ کو آپ کے سامنے آپ اس کا مقابلہ کریں گے. بہت تجربہ آپ کا ہوگا. تجربہ تب ہوگا جب آپ اپنے کاروبار کو وقت دیں گے. تو پیارے دوستو، کاروبار کو کامیاب کرنے کے لیے آپ نے بہت کچھ کرنا ہوگا. لوکیشن ہے، لوکیشن بہتر ہو. آپ نے کاروبار کی مشہوری کرنا ہوگا. کاروبار میں بہتر اخلاق سے پیش آنا ہوگا. ہر ایک چیز آپ کے پاس موجود ہو. کوئی چیز آپ کے پاس نہیں ہے، دوسرے دکاندار سے اٹھائے، اس کو دے دے کہ بھائی صاحب یہ لے لیں. گاہک آپ سے واپس نہ جائے. جب گاہک کو یہ پتہ چلے کہ اس دکان سے میں واپس نہیں جاؤں گا، بار بار آپ اس کو چیز پکڑا دیتے ہیں، تو اس کا یہ ذہن بن جاتا ہے کہ بھائی یہاں ہر ایک چیز ملتا ہے. جب آپ ایک دکاندار سے دوسرے دکاندار سے چیز اٹھائیں گے، ظاہری بات ہے آپ کو کچھ نہ کچھ منافع ملے گا. تو دوسرے دکانداروں کے ساتھ ایک تو آپ کا تعلق بنے گا. ایک گاہک آپ کے دکان سے خالی ہاتھ نہیں جائیں گے. لیکن اگر آپ بار بار یہی کہیں گے کہ بھائی آپ کے دکان پہ فلاں چیز ہے، آپ نے کہیں گے نہیں بھائی وہ چیز میرے پاس نہیں ہے، تو بھلا آپ کے پاس وہ گاہک دوبارہ کیوں آئے؟ گاہک جب آتا ہے تو سامان کے پیچھے آتا ہے، آپ کے پیچھے تو نہیں آتا ہے. اگر آپ کے پاس 10 کوالٹی ہے، 10 سے 15 کر دے، 15 کوالٹی 20 کر دے، 20 سے 25 کر دے. لیکن اگر آپ کہتے ہیں کہ بھائی ہو نہیں سکتا، مندہ شروع ہے، ان دنوں میں کاروبار نہیں ہے، تو صبر کرے، اپنا کوشش جاری رکھے. حالات بہتر ہونے کے لیے کوشش ضرور کرے، لیکن بیٹھنا نہیں ہے.
ये बेटा नहीं है कि आप कहेंगे कि भाई हालात बेहतर होंगे, हालात बेहतर होने की कोशिश करें, बाकी नतीजा अल्लाह पर छोड़। तो प्यारे दोस्तों, आप जहाँ से मेरा वीडियो देखते हो, एक तो कमेंट में हम मुझे बताएं, दूसरी बात ये वीडियो कारोबारी लोगों के साथ इसलिए शेयर करें क्योंकि इस वीडियो में अक्सर तौर पर कारोबारी लोग मौजूद हैं, ताकि कारोबारी लोग इस चैनल पर इकट्ठा हो सके। और इसलिए भी ये वीडियो शेयर करें क्योंकि किसी का फ़ायदा होगा। ऐसा बंदा जो कारोबार से बिल्कुल ना वाकिफ़ है, बेचारा घर में बैठा हुआ है, वो कहता है कि मेरे पास तो 5,000 रुपये है, उस 5,000 से मैं क्या कुछ कर सकता हूँ, तो भाई उसके पास भी ये वीडियो शेयर करें। हो सकता है कि उसके मुताबिक कोई पोस्ट वीडियो में शेयर कर दो ताकि उसका भी फ़ायदा। तो अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, तो वो याद रखना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। अस्सलाम।